औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजल व करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामईन, आज मैं आपके साथ शैबान के पहले 15 दिन का वजीफा शेयर करूंगी। अगर आप इस अमल को, इस वजीफे को माह शैबान की 15 तारीख तक कर लेंगे तो अल्लाह करीम आप पर जरूर मेहरबान होगा। माह शैबान के अगर 2 से 3 दिन गुजर गए हैं तो कोई मसला नहीं, आप इस अमल को शुरू कर सकते हैं। जब भी मेरी कोई माँ, बहन या भाई इस वजीफे को, इस वीडियो को देखे, उसी दिन से इस वजीफे को शुरू कर सकते हैं। बहुत ही आसान अमल है, छोटा सा अमल है। इस अमल के करने से अल्लाह करीम आपकी हर हाजत को पूरा करेगा, हर ख्वाहिश को पूरा करेगा, हर नेक दिली मुराद को पूरा करेगा, हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। इतना बड़ा इनाम है इस वजीफे को करने का। इस अमल को आप 1000 हाजात के वास्ते भी कर सकते हैं। माह शैबान के पहले 15 दिन में इतनी बरकत होती है कि अल्लाह पाक से आप जो दुआ भी करेंगे अल्लाह करीम आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल करेगा। क्योंकि शैबान के पहले 15 दिन जो होते हैं इनमें इतनी बरकत होती है, ये इतने पावरफुल होते हैं। इन दिनों में आप अल्लाह से जो मांगेंगे वो आपको मिलकर ही रहेगा। क्योंकि 15 शैबान वाले दिन हमारी तकदीर का फैसला बारगाह इलाही में होता है, हमारे नामाइमाल बारगाह इलाही में पेश किए जाते हैं। 15 शैबान से पहले पहले इस अमल को कर लेंगे, अल्लाह से दुआएं मांगेंगे, फरिश्ते आपकी लिस्ट बनाते जाएंगे कि मौला इस बंदे को इस चीज की जरूरत है, मौला इस बंदे को फलां चीज की तलब है, मौला इस बंदे की फलां हाजत है, या अल्लाह ये दुआ मांग रहा है, मौला ये रिज़्क मांग रहा है, ये दौलत मांग रहा है, ये इज्जत मांग रहा है, ये ईमान मांग रहा है, मौला ये आखिरत में बेहतरी मांग रहा है, मौला ये दुनिया को संवार रहा है। जितनी हमारी दिली ख्वाहिशात होंगी उनकी लिस्ट जो है वो फरिश्ते बनाते जाएंगे। और जब 15 शैबान वाले दिन बारगाह इलाही में हमारी लिस्टें पेश की जाएंगी तो अल्लाह करीम ने जब लिस्ट को देखना है तो फिर हमारी हर दुआ को कबूल करेगा कि मेरे फलां बंदे को ये हाजत है, ये ख्वाहिश है, ये उसकी दुआ कबूल मैंने करनी है। जब हमारी हाजात अल्लाह के सामने पेश की जाएंगी अल्लाह हमारी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। बेशक अल्लाह करीम हमारे दिलों के हाल जानता है, लेकिन हो सकता है हमारी तकदीर में लिखा हो कि ये बंदा मुझसे मांगेगा तो मैं उसे अता करूंगा। तो आप अल्लाह से मांग कर तो देखें, अल्लाह आपको जरूर अता करेगा। इसलिए आप जब भी मेरी ये वीडियो देखें उसी दिन से इस वजीफे को शुरू कर दें। इस वजीफे के इतनी बड़ी फजीलत है, इतना बड़ा इनाम है, मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, आपको बता चुकी हूँ कि 15 शैबान से पहले पहले आपने इस वजीफे को कर लेना है। 15 शैबान वाले दिन जब बारगाह इलाही में हमारी लिस्टें जाएंगी, हमारे रजिस्टर खोले जाएंगे तो अल्लाह करीम हमारे गुनाहों को भी बख्शेगा, दुआओं को भी सुनेगा, कबूल भी करेगा, तरह तरह की नेमतों से भी नवाजेगा। 15 शैबान से पहले पहले ज्यादा से ज्यादा तौबा इस्तगफार का विर्द किया करें, इबादत करें, रोजे रखें, नवाफिल पढ़ें, तौबा इस्तगफार का विर्द करें, अल्लाह से अपनी हाजात मनवाएं, अपनी हाजात अल्लाह के सामने पेश करें। इसके अलावा जो लोग चाहते हैं कि उनके रिज़्क में इजाफा हो, कारोबार में इजाफा हो, मालो दौलत में इजाफा हो, फरावानी हो, बरकत हो, घर में बरकत हो, तो वो लोग भी इस अमल को, इस वजीफे को 15 शैबान से पहले पहले कर सकते हैं। जब भी आपको ये मेरा वजीफा मिले, मैं बार बार कह रही हूँ, जब भी आपको मेरा ये वजीफा मिले, जब भी आप मेरी ये वीडियो देखें, उसी दिन से आप इस वजीफे को कर सकते हैं। इस वजीफे को करने की इजाजत आम है। बाज़ औक़ात आप ऐसे ऐसे क्वेश्चन कर जाते हैं जिसका जवाब वीडियो में होता है, लेकिन आप वीडियो स्किप कर देते हैं, जिसकी वजह से आपको अच्छे तरीके से बातों की और वजीफे की भी समझ नहीं आती। याद रखें, हमारी जितनी भी बातें होती हैं वो हदीस नबवी के मुतालिक होती हैं, फरमाने मुस्तफा के मुतालिक होती हैं। तो आप वीडियो को आखिर तक लाजम देखिएगा और वजीफे को समझने की कोशिश करें। जो लोग इस वजीफे को करना चाहते हैं, जो लोग चाहते हैं कि वो तमाम फवाइद से मुस्तफीद होते रहें, उनसे गुजारिश है या तो मोबाइलों पे स्क्रीन शॉट लेके इस वजीफे का अपने पास सेव कर लें या किसी कॉपी पे नोट फरमा लें
اور اس وظیفے کو کرتے رہیں۔ تو وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں اور آپ کو وظیفہ بتاتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصی اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ وظیفہ کرنے کا طریقہ اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں۔ آپ نے روزانہ 2 رکعت نوافل نماز حاجت کے پڑھنے ہیں۔ نوافل آپ نے اس طرح ادا کرنے ہیں کہ سورۃ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورۃ الکافرون پڑھنی ہے اور 10 مرتبہ آپ نے سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ دوسری رکعت بھی آپ نے اسی طرح ادا کرنی ہے، سورۃ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورۃ الکافرون پڑھنی ہے، 10 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، اور پھر آپ نے سلام پھیر کے اسی جگہ بیٹھ جانا ہے۔ 10 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اس آیت مبارکہ کو آپ نے روزانہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 100 مرتبہ اس آیت مبارکہ کو پڑھنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ استغفر اللہ کا ورد کرنا ہے، اور 113 مرتبہ آپ نے یا غنی یا رزاق کا ورد کرنا ہے۔ اول آخر آپ نے 11 مرتبہ یا 10 مرتبہ درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں جب دعا کرنی ہے تو آپ نے دعا اس طرح کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے شروع کیا ہے، مولا مجھے اپنی رضا میں راضی فرما، مولا تیرے نبی کے فرمان کے مطابق اس مہینے کی عبادت کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، مولا میری اس عبادت کو بارگاہ الہی میں قبول فرما۔ اے میرے پاک پروردگار، اس عمل کو میں نے حاجات پورا کروانے کے لیے کیا ہے، مولا میری حاجات کو پورا فرما، میرے رزق کو وسیع و کشادہ کر دے، رزق میں اضافہ فرما، دولت میں اضافہ فرما، کاروبار میں اضافہ فرما، اور مولا خیر و برکت عطا فرما، کیونکہ جس گھر میں برکت ہوتی ہے اس گھر میں کبھی کسی چیز کی کمی نہیں آ سکتی۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کر کے بارگاہ الہی میں خصوصی دعا کرنی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً روایت ہے، جو شخص بکثرت استغفر اللہ پڑھے گا اس کو پریشانی سے نجات ملے گی، ہر فکر سے آزادی ملے گی، اور غیر متوقع اسباب سے رزق عطا کیا جائے گا، دولت ملے گی، تنگ دستی ختم ہوگی، خیر و برکت ہوگی۔ باحوالہ ابو داؤد نسائی۔ آج میں نے آپ کو جو عمل بتایا ہے بہت ہی طاقتور عمل ہے، قرآنی عمل ہے۔ قرآنی وظائف میں بڑی طاقت ہوتی ہے، آپ اس عمل کو لازم کریں۔ 1000 حاجات کے واسطے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، رزق میں کشادگی کے لیے، دولت میں اضافہ کے لیے، پریشانیوں سے آزادی کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ بہت ہی آسان اور چھوٹا سا عمل ہے، اس عمل کو آپ نے 15 شعبان تک کرتے رہنا ہے، اللہ کریم آپ پر ضرور مہربان ہوگا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ خود بھی کریں، اپنے عزیزوں کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔